पूरे पाकिस्तानी कौम से उसकी माफ़ी मांगता हूँ। डकी भाई को जमानत बहुत जल्द हो जाएगी। इसमें स्टेट इन्वॉल्व है। उनको क्या पैसे की आवाज़ है? बिल्कुल पैसा मिलता है। आप तो केस इतना कुछ स्ट्रॉन्ग मुझे नहीं लगता कि कहा जा रहा है कि इसी तरह के केस में वसीम अकरम साहब को फंसाया जाएगा। नहीं, ये क्राइम है, ये जुर्म है, ये हलाल नहीं है, ये हराम है, ये जुआ है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं अमीर हमजा हूँ। नाज़रीन, मशहूर यूट्यूबर सादुर रहमान अलमरूफ डकी भाई को जुए की एप्स को प्रमोशन के सिलसिले में गिरफ्तार किया जाता है और अब तक उनकी जमानत नहीं हुई। मेरे साथ मौजूद है मारूफ माहिर कानून सरदार कदीर साहब। इनसे इस केस के मुतालिक जानते हैं कि इस केस की बरीकपिनियां क्या हैं और इस केस के पीछे किसका हाथ है। जुए की ऐप को प्रमोट करने के सिलसिले में डकी भाई को गिरफ्तार किया जाता है और फिर जमानत भी नहीं हो पाई। क्या सिलसिला है ये? देखें, क्योंकि जब किसी मुलजिम को गिरफ्तार किया जाता है तो उसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए उसका फिजिकल रिमांड रिक्वायर होता है, और इस केस में भी वैसे ही हुआ है कि उसका रिमांड एक बार लिया गया, दूसरी बार लिया गया फिजिकल रिमांड। तो जब ये चीज़ कंप्लीट होगी, रिमांड का प्रोसीजर मुकम्मल होगा, इन्वेस्टिगेशन जब उसको जुडिशियल करने के लिए या मैजिस्ट्रेट जुडिशियल कर देता है तो उसके बाद आप एलिजिबल होते हैं कि आप बेल अप्लाई करें। तो मेरे ख्याल में अभी वो स्टेज नहीं है, इस वजह से बेल ग्रांट नहीं हो सकी। तो देखें, एफआईआर के अंदर आप देखें सेक्शन 13 है, सेक्शन 14 है, सेक्शन 24 है और 25 है, प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट। क्योंकि ये जितना भी सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया, इसके दौरान जो फोर्जरी होती है, जिस तरह इसमें आपने देखा सेक्शन 13 है फोर्जी, इलेक्ट्रॉनिक फोर्जरी, इसी तरह 14 है इलेक्ट्रॉनिक फ्रॉड, इसी तरह 24-25 स्पैम और स्टॉकिंग जो होती है सोशल मीडिया के अंदर, डिजिटल मीडिया के अंदर। इसी तरह इसके अंदर 2 बीपीसी की दफात भी शामिल हैं, एक 294 बी है और इसी तरह 420 भी है। क्योंकि ये दफात बताती हैं, इससे जाहिर होता है कि ये फ्रॉड और एक अपने आप को जो शो किया गया है, इसने एक मतलब लोगों के साथ चीटिंग है, फोर्जरी है, और लोगों के एक सुपरफिशियल तरीके से, फॉर एग्जाम्पल जो इसके पास चीज़ नहीं थी उसको दिखाकर लोगों को डिसीव करना, लोगों को धोखा देना और उसके जरिए लोगों को अट्रैक्ट करना किसी प्रोडक्ट को खरीदने के लिए या किसी सर्विस को लेने के लिए। जिस तरह यहाँ पे एक चीज़ बहुत ज़्यादा हाईलाइट हो रही है कि जुए को प्रमोट किया जा रहा है। तो वो जो एप्स हैं B9 और दीगर एप्स के जो जिक्र किया गया है, तो बिल्कुल, क्योंकि इन एप्स के ज़रिए आज देखा जाए तो बहुत सारे नौजवान उन एप्स के ज़रिए जाके वो गेम है वो खेलते हैं, अर्निंग करते हैं, ज़्यादातर लॉस होता है। तो ये सारी चीज़ें उसमें आती हैं। तो इसमें क्योंकि मैक्सिमम सज़ा आपने देखा है कि जिस तरह 420 पीपीसी सेक्शन है 7 ईयर है, इसी तरह जो प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट की एक सेक्शन उसमें 7 ईयर है। तो ये मैक्सिमम सज़ा है और इसमें बेल हो जाएगी, लेकिन फिलहाल जैसे जब वो जुडिशियल होगा। तो ये नॉन बेलेबल दफात है? इसमें मोस्टली बेलेबल दफात है और मैं समझता हूँ कि इसकी जमानत बहुत जल्द हो जाएगी, क्योंकि जो प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट है वो इतना कोई, उसके अंदर इतनी कोई स्ट्रॉन्ग पनिशमेंट नहीं है और उसके अंदर इतना डिफरेंस नहीं है कि लोग उससे कोई खौफ खाएं या उसमें कोई ऐसी हैवी या पनिशमेंट हो जिससे लोग डर के ये क्राइम न करें। डकी भाई की एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें वो कह रहे हैं मैं पाकिस्तानी कौम से माफी मांगता हूँ। क्या इस तरह माफी हो जाएगी उनकी? देखें, जो क्राइम होता है वो माफियों से नहीं होता। अगर किसी सिंगल शख्स के साथ अगर किया और वो जुर्म जो है कंपाउंडेबल भी हो, काबिल राजीनामा भी हो, तो उस बंदे के और आपके दरमियान हो सकता है। और ये जो मैटर है ये बहुत लार्जर स्केल पे है। अब क्योंकि इसमें स्टेट इन्वॉल्व है और इसका जो इफेक्ट था पूरे माशरे पे था, तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई सिंगल बंदे किसी के इख्तियार में है कि वो माफ कर सके। हाँ, केस को देखा जाए तो केस इतना कुछ स्ट्रॉन्ग मुझे नहीं लगता कि जिसकी वजह से कोई इसको कोई सजा हो सकती है या बहुत जल्द कोई सजा को कोई चांस हो। जिस तरह, क्योंकि सोशल मीडिया भी है और इसका भी एक प्रेशर होता है और पैसा भी है, तो ये चीजें वाले में तो मुझे लगता है कि बहुत जल्द उसकी जमानत ही इस केस में हो जाएगी। कहा जा रहा है कि इसी तरह के केस में वसीम अकरम साहब को फंसाया जाएगा। अब हर एक को तो स्टेट पकड़ नहीं सकती, पुलिस एफआईए पकड़ नहीं सकती। तो मेरी नज़र में जो टॉप के लोग हैं, जो इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, जो असरअंदाज हो रहे हैं,
ان کو کچھ کو پکڑا جائے گا اور جس کے ذریعے نیچے تک اس کا اثر جائے گا، پھر لوگ کنٹرول ہوں گے اور لوگوں کو اس کے ذریعے اویئرنیس بھی ملے گی کہ یہ جرم ہے. تو جو اس ڈکی بھائی جو ان کی جو گرفتاری ہوئی ہے، مجھے لگتا ہے یہ بھی اس سلسلے کی کڑی ہے کہ لوگوں کو ان کے جو ہے اوپر کا انفلوئنس کرنے والا شخص ہے اس کو گرفتار کیا جائے اور لوگوں کو ایک اس کے ذریعے پتہ چلے کہ جو آپ یہ کر رہے ہیں یہ کرائم ہے، یہ جرم ہے، یہ حلال نہیں ہے، یہ حرام ہے، یہ جوا ہے. تو وسیم اکرم کی جہاں تک بات ہے، کیونکہ وسیم اکرم صاحب نے بھی مجھے نہیں پتا کہ انہوں نے جانے انجانے میں کیا یہ جیسے بھی کیا یا نوئنگلی یہ انہوں نے کیا کہ یہ جوئے کی ایپ سے ان کی پروموشن، اگر وہ بھی اس میں آتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے ہو سکتا ہے کیونکہ کرائم تو ہے، جوا تو ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ڈکی بھائی کے علاوہ اور بھی لوگوں کو گرفتار کرنا چاہیے؟ دیکھیں میں اس چیز کے حق میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے لوگوں کو اویئرنیس ہونی چاہیے. تو ان کو کیا پیسے کی عوض ہے؟ بالکل پیسہ ملتا ہے، آپ تو وہ پیسے کی لالچ میں اپنے ذاتی فائدے کے لیے پورے معاشرے کو خراب کر رہے ہیں اور بالکل یہ پیسے کے لیے کیا جا رہا ہے. تو کیا آپ ایک ماہر قانون ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ڈکی باہر آ جائے گا آنے والے دنوں میں؟ مجھے جس طرح میں نے ایف آئی آر بتایا آپ کو، ایف آئی آر کی جو دفعات دیکھی جائیں میکسیمم سزا 7 ایئر ہے اور کوئی خاص نہیں ہے. اس کے اندر نہ تو کوئی ہینیس کرائم میں شامل ہے کوئی یہ جو دفعات ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ہماری جو سوشل میڈیا ڈیجیٹل میڈیا کے اندر جو کرائم ہو رہا ہے اس کی آئیڈینٹیفیکیشن بھی ابھی تک کوئی خاص نہیں ہے کہ اسی کو کیسے لوگ آئیڈینٹیفائی کریں کون سا کرائم. اویئرنیس نہیں ہے اور جو ہمارے ججز ہیں وہ بھی ٹرینڈ نہیں ہے اس طرح کے کیسز کے لیے. ہماری جو پولیس ہے، جو ایف آئی ہے، دیگر ہیں، وہ بھی اس طرح کے کیسز کیونکہ موسٹلی آپ نے لوگ دیکھیں بہت سینئر لوگ ہیں وہاں پہ جن کو آج کے لیٹسٹ موبائل استعمال کرنا نہیں آتا. وہ کہاں پہ اس جدید دور کی جو اے آئی کا ایڈوانس دور ہے اس کو ٹریس کریں گے، لوگوں کو کنٹرول کریں گے؟ پاسبل نہیں ہے. لوگوں کو ٹریننگ دینی، آپ کو اپنے جو لا انفورسمنٹ کے ادارے، انویسٹیگیشن کے جو ادارے، پروسیکیوشن ہے جو ساری، ان کو ٹرین کرنا پڑے گا. اس میں نئی جنریشن کو لانا پڑے گا جو جن کو اس چیز کی سمجھ ہے، جو اس چیز کو استعمال بھی کرتے ہیں. اچھا، سوشل میڈیا پہ ان جیسے یوٹیوبرز پہ بڑی ٹرولنگ ہوتی ہے جن میں ڈکی بھائی، رجب بٹ اور دیگر شامل ہیں. مجھے یہ بتائیں آپ مطمئن ہیں ان کی ولاگنگ سے؟ دیکھیں ان کی ولاگنگ سے کوئی بھی مطمئن نہیں ہے. کیا پاکستان میں ڈیجیٹل بے حیائی کے بانی یہی لوگ ہیں؟ بالکل. میں نے جہاں تک ان کی ویڈیوز دیکھی ہیں ان میں تو جو لیمیٹیشنز ہوتی ہیں معاشرے کی، ہر ایک معاشرے کی، اب یورپ کے اندر کچھ چیزیں ہیں وہاں پہ آپ جا کے کریں تو اب تو بنتی ہے ان کنٹریز کے اندر. لیکن جس طرح ہم اپنے آپ کو ایک اسلامی کنٹری کہتے ہیں، یہاں پہ لوگ پردہ بھی کرتے ہیں، یہاں پہ لوگ مطلب ہر ایک لیول کے آپ نے دیکھا ہوگا. تو یہاں پہ کوئی لمیٹیشنز ہونی چاہیے. آپ یہاں پہ اس طرح کی بیہودگی کو نہیں آپ سپورٹ کر سکتے یا اس کو آگے نہیں لے کر چل سکتے. معاشرے کے اندر کریٹیسزم آئے گا. پھر آپ نے دیکھا کتنے انسیڈنٹ ہوتے ہیں. اسی طرح سوشل میڈیا جو انفلوئنسر بنے ان کے پھر ان کے ساتھ حادثات بھی ہوتے ہیں. بہت شکریہ. بالکل ناظرین، یہ تھے معروف ماہر قانون سردار قدیر جن سے آپ نے اس کیس کی ساری تفصیلات جانی. اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.